کرتے ہیں 12th क्लास की जो आपकी दूसरी बुक है। पहली बुक आपकी कौन सी है? गुलिस्तान अदब, ठीक है। दूसरी जो बुक है उसका नाम है खयाबान उर्दू। तो हम उसका पहला चैप्टर शुरू करते हैं जो कि मुंशी प्रेमचंद का एक नॉवेल है बेवा, ठीक है। क्या नाम है उस नॉवेल का? बेवा। तो अब हमें उसको पढ़ने से पहले ये जान लेना चाहिए कि नॉवेल कहते किसे हैं, ठीक है। ये अदब की अलग अलग सिन्फ हैं, नॉवेल, अफसाना, ड्रामा, दास्तान वगैरह। इसके ऊपर मैंने पहले एक वीडियो डाल दिया, आप अगर चाहें तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे शेयर कर दूंगी, वहां से देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम नॉवेल को पढ़ना शुरू करते हैं कि नॉवेल कहते किसे हैं। नस्र इस्नाफ में नॉवेल इस वक्त दुनिया की मकबूल तरीन सिन्फों में शुमार की जा सकती है। नॉवेल दुनिया भर की ज़बानों में लिखे और पढ़े जाते हैं। मुख्तलिफ अदीबों ने अपने अपने तौर पर नॉवेल की तारीफ मुतय्यन करने की कोशिश की है, लेकिन जिंदगी ही की तरह नॉवेल की भी कोई ऐसी तारीफ मुमकिन नहीं जिसे मुकम्मल या कतई कहा जा सके, ठीक है। यानी कि ये कहना चाह रहे हैं कि नॉवेल की आज तक कोई भी मुकम्मल तारीफ बयान नहीं की गई है। देखिए, दास्तान सबसे पहले आती है, ठीक है। दास्तान के बाद नॉवेल और नॉवेल के बाद अफसाने, ठीक है। सबसे पहले जब इंसान के पास बहुत ज़्यादा फुर्सत के लम्हात थे, यानी उसके पास खाली टाइम था और उस दौर में मोबाइल, कंप्यूटर या टीवी नहीं हुआ करती थी, तो वो लोग अपना टाइम कैसे गुजारे उसके लिए वो लोग दास्तान सुनते थे और सुनाते थे, ठीक है। जब उनके पास काम आने लगा और उनके जो फुर्सत के लम्हात थे वो कम होने लगे, तो उन्होंने नॉवेल का इजाद किया, ठीक। उसके बाद क्या वजूद में आई? नॉवेल वजूद में आई। अब दोनों में, नॉवेल में और दास्तान में फ़र्क होता है, और अक्सर आप लोग के पेपर में क्वेश्चन आ जाता है कि नॉवेल और दास्तान में फ़र्क क्या है, बताइए, ठीक है। तो आप दोनों को एक्सप्लेन कर सकते हैं अच्छे से कि दास्तान लंबी होती है, नॉवेल छोटी होती है। जब दास्तान लंबी होगी तो उसमें किरदार भी ज़्यादा होंगे, इसी तरह से नॉवेल में किरदार कम होते हैं। जो दास्तान होती है वो झूठी होती है, उसमें बहुत सारे माकूल फितरत बातें होती है, जैसे किसी बादशाह की जो रूह है वो किस में है? तोते में है, ठीक है, या परियां होंगी, ठीक है। इस तरह की जो चीज़ हकीकत में नहीं है, जो चीज़ हकीकत में एग्जिस्ट नहीं करती, उसको वो लोग दिखाते हैं, ठीक है। नॉवेल जो होती है वो हमारी ज़िंदगी से बहुत ज़्यादा, मतलब कुछ हद तक करीब होती है, ठीक है। और इसके बाद जो वजूद में आया, जब इंसान के पास बिल्कुल ही टाइम ख़त्म होने लगा, तो वजूद में क्या आए? अफसाने आए, ठीक है। अभी हम आगे पढ़ेंगे अफसानों के बारे में भी, ठीक है। तो अब हम लोग पढ़ते हैं। तो यहाँ तक इन्होंने बता दिया कि नॉवेल की कोई भी तारीफ अभी तक बयान नहीं की गई है। फिर भी नॉवेल का इतलाक सादा और सलीस ज़बान में लिखी गई ऐसी तवील और भरपूर कहानी पर किया जा सकता है जिसमें आम जिंदगी के हालात और वाक़यात, मसाइल और मामलात को तफसील के साथ पेश किया गया हो, ठीक है। क्या कह रहे हैं कि नॉवेल जो है, हम अगर फिर भी अगर बात करें तो नॉवेल को क्या कहा जा सकता है? एक सादा और साफ़ सुथरी ज़बान में लिखी गई एक ऐसी कहानी जो हमारी ज़िंदगी के हालात और वाक़यात और मसाइल को अच्छे से पेश करे, ठीक है। रवायती नॉवेल के आम अज़ाए तरकीबी में प्लाट, किरदार निगारी, मंजर निगारी, मकालमा निगारी और मरकज़ी ख्याल को शुमार किया जाता है, ठीक है। अब रवायती नावल किसे कहा जाता है? रवायती नावल उसे कहा जाता है जो नावल हर कोई, मतलब जब भी कोई नावल लिखने बैठेगा तो उसको उस चीज़ का पालन करना पड़ेगा, मतलब उसको अपने जहन में रखनी है वो बात, ठीक है। और अज़ाए तरकीबी किसे कहा जाता है? छोटे छोटे जुज़ जिससे मिला के एक बड़ी चीज़ बनाई जाए, ठीक है। तो जब भी हम नावल लिखने बैठेंगे तो सबसे पहले हमें उसमें क्या रखना है? प्लाट रखना है। प्लॉट का मतलब ये होता है कि उसका एक मंजर बनाना है कि हम किस टॉपिक पे नॉवेल लिखेंगे। फिर जो टॉपिक होगा उसी के हिसाब से हमें किरदार लाने पड़ेंगे। किरदार किसे कहा जाता है? एक्टर्स को, हीरो, हीरोइन, साइड हीरो, उन सबको, ठीक है। अब मंजर निगारी ये सबसे अहम चीज़ है। क्यों? क्योंकि आप जैसे मान लीजिए हम पढ़ रहे हैं, अब हम पिक्चर में देखते हैं तो अगर बारिश का मौसम है तो पानी गिरा के वो बारिश को दिखा सकते हैं, लेकिन अगर हम ये किताब में पढ़ लें और हमें बारिश का मौसम दिखाना है तो हम इस पे पानी नहीं गिरा सकते, है ना। तो ये सबसे अहम है ताकि मंजर आंखों के सामने कायम हो सके, बन सके। जब हमारी आंखों के सामने मंजर बनेगा तभी हमें उस चीज़ को पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा। मकालमा निगारी, मकालमा कहते हैं जब दो लोग आपस में बात करते हैं, डायलॉग बाजी एक तरह से,
ٹھیک ہے. اور مرکزی خیال کہ اس کا اصلی خیال کیا ہے, اس کو کیوں دکھایا جا رہا ہے, ٹھیک ہے نا, اس کہانی کو پیش کرنے کا مقصد کیا ہے. ان میں پلاٹ اور کردار نگاری کو بنیادی حیثیت حاصل ہے, کیونکہ دیکھو جب تک پلاٹ اور کردار نہیں ہوگا ناول آگے بڑھ ہی نہیں سکتا, بہت مشکل ہوتا ہے ناول کا آگے بڑھنا کردار کے بنا. علاوہ اس کے ناول میں زندگی کے مشاہدے اور انسانوں کی نفسیاتی مطالعے سے بھی کچھ لکھنے والوں نے بہت کام لیا ہے. ہر ناول کسی نہ کسی نقطۂ حیات کا حامل ہوتا ہے. اسی بنا پر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ناول مصنف کے نظریہ حیات کا آئینہ دار ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کہنے کا کیا مطلب ہے, زیادہ تر جو ناول نگار تھے انہوں نے جو بھی ناولز لکھی ہے اس میں اپنے جو بھی ناولیں لکھی ہیں اس میں اپنی زندگی کے مشاہدے یعنی تجربے جو ہم نے دیکھا ہے اپنے ارد گرد, ٹھیک ہے, انسانوں کی نفسیات یعنی انسان کیا سوچتا ہے, ان سب کو پہلے جانا اور اس کے بعد اس سے ایک ناول لکھا. ٹھیک ہے, اسی لیے یہ کہا جاتا ہے کہ جو مصنف کا نظریہ ہے اس کا ہی آئینہ ہے اس کا ناول, یعنی جس نظریے کا وہ مصنف ہوگا اسی حساب سے اس کا ناول بھی ہوگا. ٹھیک ہے, اردو زبان میں ناول نگاری کا آغاز 19ویں صدی کے نصف آخر میں ہوا. ٹھیک ہے, نصف آخر کسے کہا جاتا ہے, آخری میں, نفس مانے آدھا, ٹھیک ہے, آدھے کے بعد, ٹھیک ہے, جب آدھا ہونے والا تھا اس سے تھوڑا سا پہلے ہوا. ٹھیک, اور 19ویں صدی کسے کہا جاتا ہے, یعنی کہ آپ کا 1800 ہے نا. یہ دور دو تہذیبوں کے تصادم اور کشمکش کا دور تھا. ٹھیک ہے, 1800 جو تھا اس میں انگریز تھے اور مغلیہ سلطنت کا زوال ہو رہا تھا, اس لیے وہاں پہ دو تہذیبیں تھی, ایک انگریزی تہذیب تھی اور ایک ہماری ہندوستانی تہذیب تھی. ٹھیک ہے, تو اسی میں آپس میں کشمکش میں لوگ پھنسے ہوئے تھے کہ ہم کیا کریں, انگریزی تہذیب کو اپنائیں نہ اپنائیں, اسی بات کو یہ کہہ رہے ہیں, جس پر بڑی شدت کے ساتھ انگریزی ادب کے اثرات بھی پڑ رہے تھے. ٹھیک ہے, پڑھ رہے ہیں. کیا کہنے کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر انگریزی ادب یعنی انگریزی میں بھی تو ایسی لٹریچر ہوتا ہے نا, ادب مانے لٹریچر. اب جو ناول کہانیاں ہم ہندی میں پڑھ رہے ہیں, اردو میں پڑھ رہے ہیں, اسی طرح سے وہ انگلش میں بھی لکھی گئی ہوں گی. ٹھیک ہے, تو اس کے اثرات بھی اس پہ پڑ رہے تھے. اثرات یعنی اثر کی جمع ہوتی ہے اثرات. نذیر احمد, اب یہ دیکھیں یہ ناول نگار ہیں, سب سے پہلے جو ناول نگار ہیں وہ نذیر احمد ہیں. ٹھیک ہے, اور نذیر احمد کے بعد یہ سارے لوگ آتے. سب سے پہلے کون آتے, نذیر احمد, یہ ڈپٹی تھے. ٹھیک ہے, رتن ناتھ سرشار, عبد الحلیم شرر, مرزا ہادی رسوا. ٹھیک ہے, مرزا محمد ہادی رسوا یہ جو ہے یہ بہت بڑے ناول نگار ہیں, امراؤ جان عطا ان کی ناول ہے. ٹھیک ہے, اس طرح سے یہ آپ کے آگے اردو کے اہم ترین ناول نگار کہے جاتے ہیں. 20ویں صدی میں, یعنی اب کون سی یہ 20ویں صدی یعنی کہ 19 ہے نا, 1901 میں اردو ناول کی بڑی ترقی کی, یعنی کہ سب سے زیادہ جو ترقی ملی ہے وہ 20ویں صدی میں اسے ملی ہے. اس عہد کے ناول نگاروں میں پریم چند, عزیز احمد, حیات اللہ انصاری, کرشن چند, عصمت چغتائی, ممتاز منفی, قرۃ العین حیدر, عبداللہ حسین, شوکت صدیقی, خدیجہ مسورہ. ٹھیک ہے, اس طرح سے یہ بہت سارے انہوں نے ناول نگاروں کے نام دیے ہیں آپ کو. جمیلہ ہاشمی, انتظار حسین, قاضی عبدالستار, جیلانی بانو. ٹھیک ہے, اور جوگندر پال وغیرہ اہم ہیں. اس میں جو ان سب سے زیادہ جو اہم ہے اس میں آپ کے ہو جاتے ہیں ایک پریم چند, ٹھیک ہے, ایک عزیز احمد, اس کے علاوہ کرشن چند, عصمت چغتائی, قرۃ العین حیدر اور انتظار حسین یا قاضی عبدالستار. یہ لوگ بہت زیادہ اہم ہیں. ٹھیک ہے, ابھی آپ کس کی ناول پڑھنے والے ہیں, آپ پریم چند کی ناول پڑھنے والے ہیں, بیوہ. ناول کے صنف نے مغربی ناول خاص طور پر انگریزی اور روسی ناول سے گہرے اثرات قبول کیے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی جو آج ہندوستان میں ہم اردو میں ناول لکھتے ہیں ان پہ کہاں کا اثر ہے, انگریزی ناول اور روسی ناول کا اثرات نظر آتے ہیں. پچھلے کچھ برسوں میں قدیم ہندوستانی فکشن کے اسالیب سے بھی بعض لکھنے والوں نے بہت روشنی حاصل کی ہے. ٹھیک ہے, اب دیکھیے پچھلے کچھ برس یعنی کہ جو سال گزر گئے ہیں اس سے قدیم ہندوستانی, پرانی ہندوستانی فکشن کہتے ہیں اس کو, یہ ناول افسانے ایسا فکشن میں آتے ہیں کہ اسالیب لکھنے کا انداز کس حساب سے لکھا جاتا تھا. ٹھیک ہے, اسلوب کی جمع ہے یہ اسالیب. ٹھیک ہے, اس سے بھی انہوں نے بہت زیادہ قبول کرا ہے جو آج کے نئے لوگ لکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, چنانچہ یعنی کہ اس لیے اردو کی پرانی داستانوں کون سی ہے, کتھا سرت ساگر اور الف لیلہ کی روایت کا
असर भी चंद नए नॉवल निगारों के यहाँ देखा जा सकता है। यानी क्या कह रहे हैं कि कुछ नए नॉवल निगार ऐसे हैं जिनमें आपको पुरानी दास्तान या अल्फ लैला वगैरह इनके असरात जो है देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और दूसरी बात ये कि अभी मैंने सिर्फ नॉवल के बारे में ये वीडियो डाली है, और प्रेमचंद के बारे में और उनकी जो बेवन है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगी, आप वहाँ से देख सकते हैं।